दोस्तों आपको वेलकम कहता हूँ ifactner.com के लर्निंग वीडियो ट्यूटोरियल्स में। ये जो वीडियो ट्यूटोरियल है ये लर्न अरेबिक थ्रू उर्दू एंड हिंदी वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज़ का पार्ट नंबर 2 है, जिसमें हम स्पेशल जो अरेबिक के अंदर शॉर्ट वॉवल्स होते हैं, फत्ता, कसरा और दम्मा, जिनको हम उर्दू में ज़बर, ज़ेर और पेश कहते हैं, देखेंगे कि जब वो लेटर्स के साथ यूज़ होते हैं तो लेटर्स की आवाज़ कैसे निकलती है। तो जो फत्ता होता है वो बेसिकली उर्दू में ज़बर कहलाता है और वो लेटर के ऊपर आता है, जिस तरह यहाँ पे अलिफ के ऊपर लगा हुआ है और इसकी आवाज़ निकलती है आ। कसरा जो होता है वो ज़ेर होता है और जब ये लेटर के साथ आता है तो उसकी आवाज़ निकलती है ई और ये लेटर के नीचे लगता है। और जो दम्मा होता है वो पेश जिसको हम कहते हैं वो होता है और इसकी आवाज़ निकलती है ऊ, आ, ई, ऊ। अब हम डिफरेंट लेटर्स के साथ इन शॉर्ट वॉवल्स को यूज़ करते हैं और इनकी आवाज़ें देखते हैं क्या निकलेंगी। अलिफ फत्ता आ, अलिफ कसरा ई, अलिफ दम्मा ऊ। साउथ एशिया में, इंडिया पाकिस्तान में इसको हम ज़बर ज़ेर और पेश भी कहते हैं, तो आप इस तरह भी पढ़ सकते हैं अलिफ ज़बर आ, अलिफ ज़ेर ई और अलिफ पेश ऊ। बा फतह बा, बा कसरा बे, बा दुम्मा बू, बा बी बू। ता फतह ता, ता कसरा ती, ता दम्मा तू, ता ती तू। इसी तरह यहाँ पे मैं फत्ता लगाता हूँ ज़बर, जीम फत्ता जा, जीम कसरा जी और जीम दम्मा जू, जा जी जू। हा फत्ता हा, हा कसरा ही, हा दम्मा हू, हा ही हू। खा, खा फत्ता खा, खा कसरा ही, खा दम्मा हू, खा ही हू। दा फत्ता दा, कसरा दी, दम्मा दू, दादी दू। जा जी जू, जा जी जू। रा री रू, जा जी जू। सा सी सू, सासी सू। शा शी शू, शाशी शू। सा सी सू, सासी सू। दा
دی دو دادی دو تا تی تو تاتی تو زا زی زو زازی زو آ ای او آ ای او غا غی غو غا غی غو فا فی فو فافی فو کا کی کو کا کی کو لا لی لو لالی لو ما می مو مامی مو نا نی نو نانی نو ہا ہی ہو ہا ہی ہو وا وی وو واوی وو یا ی یو یائی یو ایک دفعہ ریپیٹ کر لیتے ہیں. فتح زبر کو کہتے ہیں اور یہ لیٹر کے اوپر لگتا ہے, آواز آتی ہے آ. کسرہ جس کو ہم زیر کہتے ہیں لیٹر کے نیچے لگتا ہے, آواز آتی ہے ای. دمہ لیٹر کے اوپر لگتا ہے جس کو ہم پیش کہتے ہیں, آواز آتی ہے او. آ ای او, با بی بو, تا تی تو, جا جی جو, ہا ہی ہو, خا خی خو, دا دی دو, زا زی زو, را ری رو, زا زی زو, سا سی سو, شا شی شو, آ ای او, غا غی غو, فا فی فو, کا کی کو, کا کی کو, لا لی لو, ما می مو, نا نی نو, ہا ہی ہو, وا وی وو, یا ای یو. تو دوستوں یہ ہمارا جو شارٹ واولز کے ساتھ ہم نے تمام لیٹرز کو دیکھا. میں آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں کہ عام طور پہ جو عربک عام زبان میں عام بھاشا میں بولی جاتی ہے, لکھی جاتی ہے, تو اس میں شارٹ واولز کو عام طور پہ یوز نہیں کیا جاتا, اور پڑھنے والے کو, بولنے والے کو, لکھنے والے کو, سننے والے کو خود اندازہ لگانا ہوتا ہے کہ اس کے اوپر فتح ہے, کسرہ ہے, دمہ ہے, اور یہاں پہ یہ جو ورڈ ہے اس کے ساتھ
इसकी प्रोनाउंसिएशन क्या होगी, और वो चीज़ साथ साथ प्रैक्टिस से आती है। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो आप लोग नीचे कमेंट्स बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। मिलेंगे एक और नए ट्यूटोरियल में। Until then, take care, keep learning, keep enjoying. Good day.